20-30,000 50,000 होगी, 1.5 लाख आबादी है, ये करोड़ों का सूबा है, करोड़ों आदमियों का सूबा है। इन करोड़ों आदमियों के सब की एक जैसी 2 आंखें हैं, एक जैसे कान है, एक जैसी नाक है, सब लोग सिर्फ कर सकते हैं चीजों को, क्यों नहीं आते? बाकी लोग क्यों नहीं आगे बढ़ते? अब ये जो सेमिनार हमने, ये बारिश का पहला कतरा मैं समझता हूं कि इंशाअल्लाह ताला साबित होगा। हम ऐसे बहुत सारे सेमिनार मुनक्कद कराएंगे। धोना पुलिस का नहीं होगा, पुलिस में 1,001 पुलिस लोगों की एक्सपेक्टेशंस पे पूरा नहीं होता। मुझे इस बात का बखूबी तदारक इदराक है मुझे इस बात का, लेकिन साथ साथ हम ये भी हाईलाइट करेंगे कि क्या मुआशरा हमें फराइज अंजाम दे रहा है, क्या हम इर्द गिर्द आंखें और कान खोल के बैठते हैं, क्या जिस बस में हम सफर करते हैं और अगर वहां पे बारूद का भरा हुआ बैग रख लिया और सारी की सारी ब्लास्ट हो जाए तो उसमें हम सब ब्लास्ट हो जाएंगे? क्या हम उस पर नजर रखते हैं? हम तो उस पर भी नजर नहीं रखते। क्या हम दूसरे से पूछते हैं कि भाई तुम कहां से आ गए? क्या एक हल्का सा इंटरव्यू कर लेते हैं हम दूसरे से? क्या साथ बैठने वाले कोई दूसरा आदमी, मशकूक आदमी, उससे हम छोटा सा इंटरव्यू जस्ट बैलेंस भी किया जाता है कि सर आप कहां से तशरीफ ला रहे हैं, क्यों? बात पता चल जाता है, इंटेलिजेंटली बात कर सकते हैं, तो लड़ाई झगड़ा करना जरूरी नहीं होता। और पुलिस भी तो ऐसे ही इंसानों पर मुश्तमिल है ना, ऐसे ही नफूस पर मुश्तमिल है। ये बहुत ज्यादा कोई ट्रेन पुलिस नहीं है, ये टेररिज्म के लिए बिल्कुल ट्रेन नहीं है। ये तो आम छोटी मोटी जलसा जुलूस लाठी, तो इनकी ट्रेनिंग ही और नहीं है, इनसे तो हम काम ही और लेते रहे। हम इससे ये जुराइम की रोकथाम का काम बहुत कम लिया गया है, इनसे और बड़े काम लिए गए। अब वक्त आ गया है कि इनसे वो ड्यूटियां छुड़वा के जो आज तक हम इनसे लेते रहे हैं, मैं वो ड्यूटियां नहीं करवाऊंगा, यहां बैठे हुए सब लोग मुझसे ज्यादा समझदार हैं, इनसे वो ड्यूटियां छुड़वाई जाए जो ये आज तक देते रहे हैं, और इनको इनकी खिदमत के खल्क पे लगाया जाए, इनको इन्हीं के काम के लिए हेल्प की जाए, इन्हीं के काम को जो कि मुआशरे की बेस है, जो कम्युनिटी पुलिसिंग की बेस है मुआशरे की, गांव में नंबरदार, चौकीदार, शहर में यूनियन काउंसिल में उस लेवल पे छोटी मोटी मसालती कमेटी बना के, कोई छोटी मोटी इंफॉर्मेशन गिविंग सोसाइटी बना के कोई थोड़ा बहुत रोल अगर हर फर्द ले ले, तो मेरा ख्याल है कि हम जराइम पे काबू पाने में किसी न किसी हद तक जरूर कामयाब हो जाए। सरबराही मिली और इंतजामी शायद जो बालूगा अंग्रेजी की है उसकी आपसे बात ये कोई हद से ज्यादा तारीफ करने लगते हैं जो काफी एम्बैरेसिंग है। अस्सलाम वालेकुम। हाशमी साहब ने बहुत बड़ा जो है वो क्वेश्चन है, और जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट कहते हैं कि जो रियासत है वो वजूद में इसलिए आई ताकि अब इंग्लिश का वर्ड ऑर्डर है, इसको आप अगर ट्रांसलेट करेंगे उर्दू में तो शायद इसका मतलब होगा कि वहाँ पे नज़्म व नस्ल, ये ऑर्डर है, इसको जो थ्रेट है वो क्राइम से है। तो आप ये समझ सकते हैं कि जो क्राइम है दैट इज थ्रेट की जिम्मेदारी रही है। तो इसीलिए आपने बार बार सुना होगा, कायदे आज़म को लोग बार बार कोट करते हैं, द फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट राइट्स एंड प्रॉपर्टीज ऑफ द पीपल। तो ये एक बेसिक जो फंक्शन है स्टेट का वो है नज़्म व नस्ल कायम करना। बदकिस्मती से हमारी जो स्टेट है वो ये रोल अदा नहीं कर पाई, इसकी बहुत सारी रीजंस हैं, और इसमें जो थ्रेट है, थ्रेट टू ऑर्डर वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो सीरियस है। आज का जो मौजूद है कि जो सिविल सोसाइटी है वो इस थ्रेट को कैसे रिड्यूस कर सकती है, इसको कम करने में कैसे मदद कर सकती है। तो सिविल सोसाइटी भी एक बहुत ही जो है वाइड टर्म है, काफ़ी लोगों ने यहाँ पे आपको बताया भी है कि इसमें मीडिया भी शामिल है, इसमें गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन भी शामिल है, इसमें और बहुत सारी चीज़ें शामिल है। लेकिन मैं यहाँ पे जो सिविल सोसाइटी है उसको बहुत महदूद सेंस में आपके सामने रखूँगा। और मेरे ख्याल में यहाँ पे जो सिविल सोसाइटी का रोल है वो 2 तरह से है, एक उसका डायरेक्ट रोल है और एक इनडायरेक्ट है क्राइम को कंट्रोल करने में। तो इसका जो डायरेक्ट रोल है मैं उस पर भी बात नहीं करूँगा, मैं सिर्फ मुआशरे के उस हिस्से को, उस सेक्शन को एड्रेस करना चाहता हूँ जिसको आप कहते हैं कि वो साहिब हैसियत है।
آپ نے سنا کہ جو آپ کو بتایا گیا کہ جرم جو ہے کرائم جو ہے اس کے بہت سارے کازز ہیں, اس میں انمپلائمنٹ بھی ہے, اس میں آج جو صاحب نے کہا کہ اوور پاپولیشن ایک بہت بڑا فنکشن ہے, بہت بڑا کاز ہے اس کا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری ڈس فنکشنل اسٹیٹ ہے, جو ہمارا ڈس فنکشنل ہیلتھ سسٹم ہے, ڈس فنکشنل ایجوکیشن سسٹم ہے, کوئی ٹرانسپورٹ سسٹم نہیں ہے, تو یہ جو لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا اسٹیبلائزنگ فیکٹر ہوتا ہے, یہ آپ کے معاشرے میں موجود نہیں ہے. اور یہ وہ ایریا ہے جہاں پہ سول سوسائٹی کے وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنی نوازشوں سے نوازا ہے, وہ ایک اہم رول پلے کر سکتے ہیں. آپ نے پارٹیشن سے پہلے بہت سارے نام سنے ہوں گے, آپ نے گنگارام ہاسپٹل کا نام سنا, آپ نے گلاب دیوی ہاسپٹل کا نام سنا, آپ نے بہت سارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے نام سنے. یہ سب انسٹیٹیوشنز, یہ سب ادارے کرائم کو کنٹرول کرنے میں بہت مدد دیتے تھے, اور یہ ادارے جو تھے یہ ان لوگوں نے قائم کیے تھے جو صاحب حیثیت ہے. انفارچونیٹلی ہماری جو ٹریڈیشن ہے فلینتھروپی کی, یہ آگے بڑھ کر لوگوں کے مسائل اس طرح حل کرنے کی بہت ہی کمزور ہے. اگر چند جو آپ کے سامنے مثالیں آتی ہیں وہ عمران خان کا شوکت خان میموریل ہاسپٹل ہے, ابھی یہ سہارا ٹرسٹ ہے, یہ چند اور بھی بہت سارے ادارے ہیں, لیکن جتنی ہماری ضروریات ہیں یہ ان سے بہت کم ہے. ہمیں ہزاروں ایسے ادارے چاہیے کیونکہ جو اسٹیٹ ہے وہ ڈس فنکشنل ہے, گورنمنٹ جو ہے ڈس فنکشنل ہے, اس سے جو سول سوسائٹی ہے, اور سول سوسائٹی میں وہ سیکشن جو صاحب حیثیت ہے اس پہ ذمہ داریاں بہت زیادہ آ پڑی ہیں. آگے بڑھیں, وہ جو اسکولز ہیں, جو کالجز ہیں وہ قائم کریں, وہ اڈاپٹ کریں, وہ لوگوں کے لیے جو پارکس ہیں, جو پلے گراؤنڈس ہیں وہ اسٹیبلش کرنے میں مدد دے. تو یہ ان کا ایک سول سوسائٹی کا انڈائریکٹ رول ہوگا کرائم کو فائٹ کرنے کا. اور اگر بیوروکریسی تھی اس کو یہ کہتا تھا کہ مائی بیوروکریسی اٹس اسٹمک از ہیلتھی. تو ہماری بھی جو سچویشن ہے وہ اس سے زیادہ ڈفرنٹ نہیں ہے. تو میری ریکویسٹ ہے یہاں پہ جو سول سوسائٹی کے لوگ بیٹھے ہیں, جو صاحب حیثیت لوگ بیٹھے ہیں, کہ وہ گورنمنٹ کی طرف دیکھنے کے بجائے ان کو خود آگے بڑھنا چاہیے اور خود وہ رول پلے کرنا چاہیے جس کی اس وقت معاشرے کو بہت زیادہ ضرورت ہے. جو اسی طرح پولیٹیشین سے میری ریکویسٹ یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ جو مورل اتھارٹی ہوتی ہے دیٹ از دا الٹیمیٹ اتھارٹی. اگر کسی پولیٹیشین کی, کسی اسٹیٹ مین کی, کسی گورنمنٹ سرونٹ کی مورل اتھارٹی نہیں ہے تو وہ کوئی بھی دوسری اتھارٹی کو ایکسرسائز نہیں کر سکے گا. تو ایز اے گورنمنٹ سرونٹ, ایز اے پولیٹیشین, ایز اے رولر آف دس کنٹری ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم جو مورل اتھارٹی ہے اس کو سب سے پہلے اسٹیبلش کریں تاکہ اس کے بعد جو ہماری جو اسٹیٹ کی اتھارٹی ہے وہ زیادہ وہ مضبوط ہو سکے. ہمارا جو معاشرہ ہے یہ ایک بریڈنگ گراؤنڈ ہے کرائم کے لیے. یہ بہت ہی کنڈیوسیو حالات ہیں یہاں پہ کرائم پیدا کرنے کے لیے, کرمنل پیدا کرنے کے لیے, کیونکہ یہاں پہ اسٹیٹ نے, لوگوں نے جو ہیوز ناٹ ہیں ان کے لیے چھوڑا ہی کچھ نہیں. ان کے لیے صرف محرومیت ہے, ان کے لیے صرف ڈیسپریشن ہے, اور یہ جو طالبانائزیشن ہے یہ اس کی مینیفیسٹیشن ہے. یہ چند لوگ نہیں ہیں جن کو آپ کہتے ہیں کہ طالبانائزیشن ہوگی, یہ آپ کے ہزاروں لاکھوں ڈس انفرینچائزڈ پاپولیشن ہے. یہ وہ بچے ہیں جن کو اسٹیٹ کے اسکولز نے اپنے اندر کوئی جگہ نہیں دی, اس لیے وہ مدارس میں چلے گئے, اور مدارس میں جا کے انہیں صرف چند باتیں, بہت ہی محدود قسم کی تعلیم دی گئی. اور آج یہ جو آپ طالبانائزیشن کا فنومنا دیکھ رہے ہیں یہ اسی کی ایک ڈائریکٹ اسٹیٹ کی فیلئر کا آؤٹ کم ہے. اور اس معاشرے میں جو صاحب حیثیت لوگ ہیں انہوں نے جو اپنا رول پلے نہیں کیا, یہ ان کا حصہ لیا. یہ ایک بگننگ ہے, اور اس انیشیٹو پہ جو بات پوری جو افزانیاں ہیں وہ مبارکباد کی. بہت